अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद इरफान वज़ीर ZS मोटिवेशनल प्लेटफॉर्म से आपके सामने आज जो हमारा टॉपिक है वो मेरे पिछले टॉपिक्स के साथ ही मुंसलिक है, बल्कि वो मेरे पिछले टॉपिक के साथ भी मुंसलिक है। और अभी जो है वो मुसर्रत साहब इसके ऊपर बड़ी बेहतरीन किस्म की गुफ्तगू कर रहे थे कि वालिदैन का किरदार जो है वो रिश्ते निभाने के अंदर जो है वो बच्चों के लिए कैसा होना चाहिए। तो उसी के अंदर जो है वो मेरा एक जर्नल एक पॉइंट ऑफ व्यू है कि हमें अपने रिश्ते जो है वो कैसे निभाने चाहिए। तो मेरी इस प्रोस्पेक्टिव के हवाले से 4 अहम बातें हैं जो हमें हमेशा जो है वो अप्लाई करनी चाहिए कि रिश्ते कैसे निभाए जाएं। तो सबसे पहली बात जो है वो रिश्ते निभाए जाएं कुर्बानी देकर, और दूसरी जो है रिश्ते निभाए जाएं वक़्त देकर, और तीसरी है रिश्ते निभाए जाएं बिला गरज से बालातर होकर, और चौथी है मजबूत रिश्ते जो है वो तब निभाए जाएंगे जब हम एक बहुत अच्छे लिसनर हो जाएंगे, सुनने वाले एक अच्छे हो जाएंगे। तो ये 4 चीजें हैं जिनको अपना कर या जिनको समझ कर या जिनको हम अपने अंदर शामिल करके जो है वो इन रिलेशनशिप को जो है वो निभा सकते हैं। और ये एक वक्त की एक बहुत अहम जरूरत है, बल्कि जिंदगी की 4 जो जहदें हैं उसके अंदर फिजिकली प्रोस्पेक्टिव है, और फिजिकली प्रोस्पेक्टिव का छठा पॉइंट कि इंसान की सेहत कब ज्यादा अच्छी होगी जब उसके रिश्ते जो है वो मजबूत होंगे। तो ये एक बहुत अहम बात है कि इंसान जो है वो तब बहुत ज्यादा खुशहाल हो सकता है। और अगला जो मेरा टॉपिक होगा वो हैप्पीनेस का होगा कि रिश्ते जो है वो और हैप्पीनेस का आपस में क्या रिलेशनशिप है, वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो सबसे पहली है कि कुर्बानी देकर हमें जो है वो रिश्ते निभाए जाएंगे। साफ ज़ाहिर है कि अगर हमारे दरमियान हम 2 दोस्त हैं या 2 कोई भी स्पाउस हैं या कोई भी जो 2 आपस में रिलेटिव्स हैं, हमारा रिश्ता कब निभाया जाएगा? अगर हमारे दरमियान एक तफरीक पैदा हो गई है तो एक बंदा अगर कुर्बानी दे देगा तो रिश्ता निभाया जाएगा, और अगर दोनों एक स्टेज के ऊपर होंगे तो ये रिश्ता जो है वो बिल्कुल खत्म हो जाएगा। तो इस जमन के अंदर एक बंदे को लाजमी तौर पर हमेशा जो है वो कुर्बानी देनी पड़ती है, तो रिश्ता जो है वो हमेशा निभाया जाएगा। आप किसी भी तीर की जो है वो आप एग्जाम्पल ले लें, चाहे वो मियाँ बीवी की है, चाहे वो एक वालिद और बेटे की है, चाहे वो एक बहन भाई की है, चाहे वो 2 रिश्तेदारों की है, कि किसी एक पार्टी को या किसी एक फरीक को या किसी एक बंदे को लाजमी तौर पर जो है वो कुर्बानी देनी पड़ेगी तो रिश्ता जो है वो निभाया जाता है। तो ये पहली बात, हमें इस बारे में सोचना होगा कि हमने इन दोनों फरीक में से कौन सा जो है वो कुर्बानी दे सकता है, और जिसके अंदर जो है वो कुर्बानी देने का जज्बा ज्यादा होगा वो रिश्ते जो है वो ज्यादा निभा सकता है। तो दूसरी जो है वो रिश्ते जो है वो हमारे निभाए जाएंगे वक़्त देकर। तो वक़्त देकर कैसे है कि हमें जो है वो इसके अंदर मुझे 2-3 दिन पहले एक कॉल आई मुल्तान से, और वो एक हनीफ लाला साहब थे, उनकी कॉल आई और वो मुझे ये कह रहे थे, मतलब कि कॉल की कि मैंने आपकी जो है वो फेसबुक के ऊपर आईडी देखी और आपके नाम के साथ वजीर लगा हुआ था, तो मुझे याद आया कि मेरा एक दोस्त वजीर था और वो जो है वो कमीर के किसी एरिया के अंदर रहता था, तो क्या आप उसको जानते हैं? तो मैंने फेसबुक के ऊपर उससे बात की और मैंने कहा जी बिल्कुल, वो मेरे वालिद साहब हैं और मैं जो है वो उनको जानता हूं। तो मैंने कहा आपने क्या काम था? तो उन्होंने कहा बिल्कुल भी मुझे कोई काम नहीं था, मैंने सिर्फ उनका हाल चाल पूछने के लिए उनको कॉल की है। तो वो एक बहुत एक एलिमेंट था, और उससे जो है वो जब मैंने अपने वालिद साहब को ये बात बताई कि आपके दोस्त की कॉल आई थी और उन्होंने आपका हाल चाल पूछा था, तो यकीन करें उनके जहन के अंदर ये बात शामिल हो गई कि यार अब जब भी वो आया, मतलब कि यहाँ पर अपने गांव के अंदर आएगा तो हमने उसका जो है वो यहाँ पर जो है वो एक खाने का एहतमाम करना है। तो यानी कि एक बंदा जो बिल्कुल अपने काम के अंदर मगन था और सिर्फ उसने देखकर एक बात अपने जहन के अंदर लाई और एक रिलेशनशिप को जोड़ने के लिए तो एक इज्जत पैदा हुई, एक जो है वो उनके अंदर जो है वो एक रिलेशनशिप का एक और जज्बा जो है वो पहले जो कम था मजीद मजबूत करने के लिए जो है एक शामिल हो गया। तो एक कॉल से जो है वो एक रिश्ता मजबूत हो गया। तो ये वक्त जो है वो जब हम किसी को देंगे, हम अपना जाती वक्त जो कि सबसे अहम जरूरत इस वक्त की है तो देंगे, तो इंशाल्लाह जो है वो रिश्ते जो है वो बहुत ज्यादा जो है वो निभाने के अंदर हमारा किरदार शामिल हो जाएगा। तीसरी जो है जिसके अंदर जो है वो रिश्ता जब भी हम बनाएं तो गरज से बालातर हो। जब हम किसी से गरज से रखकर रिश्ता बनाएंगे तो वो रिश्ता जो है वो बहुत जल्दी जो है वो खत्म हो जाएगा, क्योंकि जिस दिन हमारी गरज खत्म होगी उस दिन वो रिश्ता, क्योंकि वो रिश्ता की बुनियाद ही एक गरज थी, तो जिस दिन वो हमारा मकसद या अगले का मकसद पूरा हो जाएगा
رشتہ ختم ہو جائے گا. لہٰذا ہم جب بھی کسی کے ساتھ بھی اپنا ریلیشن شپ بلڈ کریں، نبھائیں، بتائیں، بنائیں، نیا بنائیں یا جیسا بھی ہے، تو ہمیں لازمی طور پر اپنی اس غرض کو ختم کرنا ہوگا جس کی بنیاد پر ہم یہ رشتہ بنا رہے ہیں. بلکہ ہمارے رشتہ نبھانے کی بنیاد یہ ہونی چاہیے کہ اس رشتے سے دو فیملی آپس میں جڑیں گی، اور ان دو فیملیوں کے آپس میں جڑنے سے بہت سارے انڈیویجولز آپس میں جڑیں گے. اس سے جب آپس میں ایک خاندان جڑے گا، اس سے مزید خاندان جڑیں گے، ان دوستوں سے مزید دوست جڑیں گے. اس سے ایک معاشرہ جو ہے وہ آپس میں جڑے گا، اور معاشروں کے آپس ملنے سے ایک بہت بڑی کمیونٹی ڈیولپ ہوگی، اور کمیونٹی کے ڈیولپمنٹ سے جو ہے وہ ہماری جو ہے وہ پوری کے پورا ایک جو ہے وہ ایک سروائیول کنڈیشن جو ہے وہ ہمارے ماحول کی، جس کو ہم بایوسفیئر کے اندر لائک کرواتے ہیں، وہ جو ہے وہ ڈیولپ ہوگی. تو ایک رشتے سے اگر ہم اس لیول تک جانے کے سوچتے ہیں تو یقین کریں یہ رشتہ نبھانے کی ایک بہت اہم جو ہے وہ بات ہے، اور ہمارے ذہن کے اندر بھی یہی ہونا چاہیے کہ ایک رشتے سے ہم نے بہت سارے رشتے جو ہے وہ نبھانے کے اندر جو ہے وہ جانا ہے. یہ تیسری بات ہے. اور چوتھی بات جو ہے، جو کہ سب سے اہم ہے، کہ رشتے وہاں پر نبھائے جائیں گے جہاں پر آپ جس کو سن رہے ہیں وہ آپ کو بتائے اور آپ کو یاد آئے کہ میں نے اس کا کام کرنا ہے، تو وہ ایک چیز ہے. لیکن اس کے بتانے سے پہلے اگر آپ اس کو سمجھ لیں گے، انڈرسٹینڈ کر لیں گے، اور اس کی وہ بات جو اس کے دل میں ہے اور آپ تک پہنچ جائے گی، تو وہ ایک مضبوط رشتے کی علامت ہے. تو اگر یہ نہیں ہو سکتا، ویسے یہ ہوتا ہے، والدین کو ہمیشہ اپنے بچوں کی بات کا پتہ ہوتا ہے کہ وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں، وہ کیا سمجھانا چاہ رہے ہیں، اور وہ کیا بتانا چاہ رہے ہیں. بعض اوقات والدین زبان کے اوپر نہیں لے کر آتے، لیکن وہ مکمل طور پر اس بات سے بالکل جو ہیں وہ انڈرسٹینڈ ہوتے ہیں، اور ان کو سمجھ ہوتی ہے کہ میرا بچے جو ہیں وہ کیا چاہ رہے ہیں. یہ ایک وہ رشتہ جو حقیقی رشتہ ہے. اس کے علاوہ ایک وہ بھائی بہن جو کہ ایک والد اور والدہ کا کردار ادا کرتے ہیں، وہ بھی ان چیزوں کو سمجھتے ہیں، اور ان سے بڑے بھی رشتے جو ہیں وہ سمجھتے ہیں. لیکن اگر یہ کہیں پر نہیں موجود، تو پھر جو ہے وہ آپ کے کوئی بیٹا ہے، بیٹی ہے، بہن ہے، بھائی ہے، اگر وہ آپ کو کوئی بات شیئر کرنے سے کترا رہا ہے، تو اس سے مراد ہے کہ آپ کا ریلیشن شپ جو ہے وہ آپ کا بہت ویک ہے. لہٰذا آپ کو سوچنا ہوگا کہ میں اس ریلیشن شپ کو کیسے ڈیولپ کر سکتا ہوں. ہمیشہ ریلیشن شپ آپ کا کسی بھی طرح کا، آپ کے گھر کے اندر ہو، آپ کے گھر کے باہر ہو، یا آپ کے ریلیٹیوز کے اندر ہو، کہیں پر بھی ہو، وہ رشتہ مضبوط ہوگا جہاں پر اگلا بندہ بات کہنے والا کسی بھی جھجک کے بغیر آپ کے ساتھ بات کر سکے، اور اس کو آپ اپنی بات بتا کر کہیں پر بھی ایک منٹ کے لیے بھی امبیرسمنٹ فیل نہ ہو، اس کو بے عزتی محسوس نہ ہو، یا اس کو یہ بالکل بھی نہ لگے کہ یار میں نے اگلی بات بتا دی ہے تو اب میری عزت جو ہے وہ کم ہو جائے گی. بلکہ اپنی بات بتا کر اگر وہ سکون محسوس کر لے اور اپنی عزت کو بڑھانے کے اندر جو ہے وہ اپنے آپ کو محسوس کر لے، سمجھ لے کہ میری عزت بڑھ گئی ہے، تو یقین کریں وہی رشتہ ہے، اور وہی رشتہ جو ہے وہ مضبوط رشتہ ہے. تو یہ 4 باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں کہ ایک رشتے جو ہے وہ نبھانے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے. تو یہ سارے کا سارا میرا انالیسس ہے. اس کے اندر کسی کی کوئی جو ہے وہ بات مجھ پر تنقید بھی ہو سکتی ہے، یا میری بات ایک انالیسس سے جو ہے وہ ایک غلط بھی ہو سکتی ہے. تو میں نے اپنے علم، اپنی جو ہے وہ تجربے، یا اپنی جو ہے وہ عمر کے مطابق میں نے آپ کے ساتھ چیز جو ہے وہ شیئر کی ہے. تو اس کے اندر جو ہے وہ آپ کے جو ہے وہ رائے، مجھ سے رائے آپ کی جو ہے وہ زیادہ اچھی ہو سکتی ہے. شکریہ.